बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरत नूह, पारा नंबर 29, सूरत नंबर 71, 71। समात फरमाए, ढेरों सवाब हासिल करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन आज़िर कौमक मिन क़ब्लि अन यातियहुम अज़ाबुन अलीम। क़ाल या कौमि इन्नी लकुम नज़ीरुम मुबीन अन अअ्बुदुल्लाह वत्तक़ूहु व अतीऊन यग़फ़िर लकुम मिन ज़ुनूबिकुम व युअख़्खिरुकुम इला अजलिम मुसम्मा इन्ना अजलल्लाहि इज़ा जाअ ला युअख़्खर लौ कुन्तुम तअलमून। क़ाल रब्बि इन्नी दअउतु क़ौमी लैलन व नहारा फलम यज़िदहुम दुआई इल्ला फ़िरारा व इन्नी कुल्लमा दअउतुहुम लितग़फ़िर लहुम जअलू असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम वस्तग़शौ सियाबहुम व असर्रू वस्तकबरू इस्तिकबारा सुम्मा इन्नी दअउतुहुम जिहारा ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا صدق الله العظीम। अल्लाह के फजल करम से 29वां सिपारा भी आधा हो चुका है। अब एक सिपारा आधा रह गया, 1.5 सिपारा कुरान पाक मुकम्मल होने में बाकी है। मैं तमाम अहबाब से मुल्तमिस हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, फॉलो करें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें, अपनी हाज़िरी लगवाएं। आप यूट्यूब पर अपने कमेंट्स का इजहार करें, हाज़िरी लगवाएं, सवाब दार नासिल करें। अल्लाह ताला मेरा आपका हामी व नासिर आमीन।